विकीपीडिया के मुताबिक न्योग एक कदीम हिंदू रस्म है जिसमें कोई भी शख्स मकतूल की बीवी के साथ जमा करके औलाद पैदा कर सकता था। बाज़ औक़ात जिस औरत के औलाद न होती वो शौहर की मर्ज़ी से किसी गैर मर्द से औलाद हासिल कर सकती थी, बशर्ते कि वो शख्स बरहमन ज़ात से हो। अपनी बीवी की हमबिस्तरी किसी गैर मर्द से करवाना ताकि नरीना औलाद हासिल हो सके, ये शराफत नहीं, दयूसी यानी बेगैरती है। ओ जनाब आला, आपको पता नहीं है कि क़यास भी हुज्जत होता है, ठीक है। बहरहाल हमारा तो उसके ऊपर ईमान है क्योंकि हमारे नबी ने वो बात कही है, ठीक है। मसाइल के हल में एक चीज़ होती है क़यास, वो भी हुज्जत हुआ करती है। तो जो दलील मैंने पेश करी है कि एक मज़हब लाखों साल पुराना है और लाखों साल से उसकी तालीम को कहा जाता है कि लाखों साल पुरानी इसकी तालीम है, तो ये बात क्या जो है ना वो बईद अज़ क़यास नहीं है कि ऐसा नहीं हुआ होगा। अगर आप ये कहते हैं कि नहीं हुआ होगा तो दलील आपके पास भी नहीं है इसकी कोई, लेकिन करीने क़यास यही कहता है कि ये चीज़ हुई होगी क्योंकि ये तालीम लाखों साल पुरानी है। ये बतौर दलील के मैंने आपके सामने पेश किया, वरना हमारा तो ईमान है इस बात के ऊपर हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने जो बात कही है। भाई आप किस बुनियाद पर ये बात कह रहे हैं कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने जो बात कही है वो झूठी है? किस बुनियाद पर आप ये बात कह रहे हैं? एक शख्स ये कहता है कि नियोग के ज़रिए से एक औरत 10 बच्चे हासिल कर सकते हैं, ये तालीम लाखों साल पुरानी है। तो क्या लाखों साल में ऐसी औरतें पैदा ना हुई होंगी कि उन्होंने करोड़ों बच्चे जो है ना वो नियोग के ज़रिए से पैदा किए होंगे? क्या ये बात मुहाल है कि लाखों साल से एक तालीम मौजूद है, उस पर अमल करने वाले मौजूद हैं और करोड़ों बच्चे पैदा ही ना हुए हों? मुहाल है ना ये तो मानना कि ऐसा नहीं हुआ होगा। यकीनन हुआ होगा कि लाखों साल से एक तालीम अगर मौजूद है तो उसका मतलब ये है कि करोड़ों की तादाद में बच्चे नियोग से पैदा हुए होंगे। जैसे हम भी कहते हैं कि हज़ारों साल से इस्लाम मौजूद है, इसमें लाखों औलिया हुए होंगे। मुहाल नहीं है ये बात। नहीं, मैंने तो ऐसा कोई नहीं कहा, मैंने तो एक ज़िमनी बात कही थी कि शेर व शायरी में मुबालगा होता है। मैंने ये तो नहीं कहा कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने भी अपनी शेर व शायरी में मुबालगा किया है। ये तो मैंने एक ज़िमनी बात उनको बताई थी। अगली ऑडियो में मैंने इसी बात की वजाहत की है कि आप गलत समझ रहे हैं। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने जो करोड़ों बच्चों की बात कही है वो इस 100 साल में नहीं कही है। अमीर फैसल साहब ये सोच रहे हैं कि आर्य अब से 100 साल पहले ही थे। आर्यों का ऐसा मानना नहीं है। आर्यों का मानना ये है कि ये हमारी जो तालीम है वो लाखों साल पुरानी है, जब से वेद नाजिल हुए थे। तो जाहिर सी बात है इन लाखों सालों में एक औरत अगर 10 बच्चे पैदा कर रही है नियोग से तो करोड़ों बच्चे तो पैदा हो ही गए होंगे। गलत नहीं है इसमें कोई बात कि इसे ये कहा जाए कि नहीं भाई तस्लीम के काबिल नहीं है, इस बात को कबूल नहीं किया जा सकता। अब आपने जो बात कही थी देखें कि भाई आज की तारीख़ में आज की तारीख़ में हिंदुस्तान में करीब कोई 1 करोड़ के करीब जो है ना वो आर्या होंगे। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में 1 करोड़ से कम थे। लेकिन क्या कोई आर्य इस चीज़ को तस्लीम कर लेगा कि जब से वेद नाजिल हुए हैं, आर्य तो तब से बताते हैं खुद को कि हम तभी से ही हैं जब से वेद नाजिल हुए थे, हैं? तो क्या जब से वेद नाजिल हुए थे और आज की तारीख़ तक सिर्फ एक कुंती ने ही इस बात पर अमल किया है? सिर्फ एक कुंती के हस्बैंड के अंदर ही ये खामी थी कि वो कुंती को प्रेग्नेंट नहीं कर सकता था? बाकी सारे आर्य जब से वेद नाजिल हुए हैं और आज तक सबके अंदर ये सलाहियतें मौजूद हैं कि हाँ वो अपनी वाइफ को प्रेग्नेंट कर सकते हैं, गर्भवती कर सकते हैं, औलाद उनसे उनके ज़रिए से औलाद हासिल कर सकते हैं। ये मैं इसीलिए हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने ये बात कही है। फिर बार बार मैं आपको कह रहा हूँ कि फ़ी नफ्सी ही बात यही थी कि तालीम को शो कराना था कि ये तालीम आर्यों के अंदर मौजूद है। अब जो चीज़ उनके अंदर मौजूद है अगर वो चीज़ उनको बताई जा रही है तो उसमें बुरा मानने वाली क्या बात है? मतलब तलाक का मसला है, आप कहो कि भाई मुसलमान तलाक देते हैं, कोई भी मुसलमान इस चीज़ को बुरा नहीं मानेगा कि यार आपने औरतों की बेइज्जती कर दी, औरत को मर्द से अलग करके कि तलाक दे दी है मर्द ने औरत को, तुमने एक औरत के ऊपर जो है ना वो हमला किया है, उसके मर्द से उसके शोहर को जुदा कर दिया। अब वो इस तरह के इल्ज़ाम आपको देने लग जाए तो आप कहोगे भाई तो तालीम है आप लोगों की, तुम क्यों बुरा मान रहे हो इस चीज़ को लेकर? नहीं अमीर फैसल साहब, सबसे पहली बात तो यह है कि आप मेरी बात को जो है ना वो गलत समझे हैं। मैंने सिर्फ एक ज़िमनी बात आपको कही है कि जो शायराना कलाम होता है ना उसमें मुबालगे से काम लिया जाता है, ठीक है। मैंने ये नहीं कहा है आपको कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने भी मुबालगे के तौर पर ये बात कही है।
بلکہ اس بات کو تو سمجھانے کے لیے میں نے آپ کے سامنے یہ مثال پیش کی ہے کہ دیکھیں کنتی کا واقعہ آپ کے سامنے موجود ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دوسروں نے اس تعلیم پر عمل نہیں کیا۔ وید کی تعلیم کو جو بتایا جاتا ہے کہ وہ کئی ہزاروں لاکھوں سال پرانی تعلیم ہے، یہ تو ظاہر سی بات ہے ہزاروں لاکھوں سال سے یہ تعلیم چلی آ رہی ہے، لوگ اس پہ عمل کرنے والے بھی تو موجود ہوں گے نا۔ بھئی پرمیشور ایک تعلیم دے کر جو بھیجتا ہے بنی نوع انسان کے لیے، تو اسے تو پتہ ہوتا ہے نا کہ اس طرح کے معاملات ان کے سامنے پیش آئیں گے، تو لہٰذا اس کے لیے ان کے سامنے یہ تعلیم ہے۔ اس کی مثال اس طرح سے لیجیے آپ کے جیسے کہ ہندوستان کا قانون بنا ہے، اب ہندوستان میں جو قانون بنے ہیں یا جو قوانین بنے ہوئے ہیں، ظاہر سی بات ہے ان کے مطابق ہندوستان میں جرائم بھی ہوتے ہیں کہ یہ جرائم ہندوستان میں ہوتے ہیں، لہٰذا ان کے لیے یہ قانون ہے۔ اسی طرح سے یہاں تعلیم کی بات ہے کہ پرمیشور کو تو پتا تھا نا کہ بھئی آئندہ اس طرح کے معاملات ہوں گے، جب یہ تخلیق کی جائے گی انسان کی تو اس طرح کے لوگ بھی جو ہے نا وہ دنیا میں پیدا ہوں گے کہ مردوں کے اندر یہ کمی ہوگی کہ وہ اپنی عورت کو جو ہے نا وہ گربھوتی نہیں کر سکتے ہیں، پریگننٹ نہیں کر سکتے ہیں، تو ایسی صورت میں پھر عورتوں کے لیے تعلیم بنائی گئی۔ اب یہ ہزاروں لاکھوں سال پرانی تعلیم ہے، تو ظاہر سی بات ہے کروڑوں بچے تو ہو ہی گئے ہوں گے اس تعلیم سے اس طرح کے۔ اچھا، سب سے پہلے تو مجھے آپ یہ بتا دیجئے کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے کروڑوں بچوں کا ذکر کیا ہے کہ بھئی کروڑوں بچے نیوگ سے جو ہے نا وہ ہوئے ہیں، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی کروڑوں نہیں ہوئے ہیں، تو کتنے ہوئے ہیں آپ کی نظر میں؟ آپ مجھے بتا دیجئے کتنے ہوئے ہیں؟ لاکھوں؟ لاکھوں میں اگر ہوئے ہیں تو کتنے لاکھ؟ اگر لاکھوں نہیں تو ہزاروں، ہزاروں ہوئے ہیں تو کتنے ہزار؟ ٹھیک ہے، بتا دیجئے آپ مجھے خود، پھر میں بتا دوں گا آپ کو کہ کس طرح سے اس شعر کا مطلب ہے یا کیا ہے۔ پہلے آپ مجھے بتائیے۔ نہیں امیر فیصل صاحب، اس کے تعلق سے یہ الفاظ استعمال کرنا کہ جی انسلٹ کر دیا ہے، میں تو نہیں سمجھتا ہوں کہ درست ہے۔ بھئی مان کر چلیے شیو لنگ ہے، لنگ کسے کہتے ہیں آپ خود بھی سمجھتے ہیں، پینس کو، یعنی شیو کا پینس۔ اب ہندو لوگ جو ہے نا اس کی پوجا کرتے ہیں اور چومتے بھی ہیں اس کو۔ اب اگر میں یہ کہہ دوں کہ یار ہندو عورتیں یا ہندو لوگ تو پینس کو چومتے ہیں، تو اس کا مطلب کیا یہ ہوگا کہ میں نے ان کی انسلٹ کر دیا؟ نہیں، یہ چیز تو ان کے اندر موجود ہے، میں نے تو حقیقت بیان کی ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جو آریہ عورتوں کے ساتھ آریہ عورتوں کے متعلق بات کہی ہے نا، وہ سب کے تعلق سے نہیں کہی ہے، وہ صرف ان کے تعلق سے کہی ہے جن کو بچہ نہیں ہوتا ہے مرد کی طرف سے، کہ ان کے لیے پھر نیوگ کا سسٹم ہے آریوں کے اندر، اور پھر اس میں ہوتا یہ ہے کہ عورتیں جو ہوتی ہیں وہ کسی دوسرے مرد کے پاس جا کر جو ہے نا وہ ہم بستر ہوتی ہیں اور وہاں سے پھر اولاد حاصل کرتی ہیں۔ یہ آریوں کی تعلیم ہے۔ ہر ایک عورت کو حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے نہیں کہا ہے، بلکہ وہی بات کہی ہے جو آریوں کی تعلیم کے اندر موجود ہے۔ اب آریاں اگر اس چیز کے منکر ہیں کہ نہیں ہمارے میں اس طرح کی کوئی تعلیم موجود نہیں ہے، تو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے باقاعدہ یہ بات ود ریفرنسز کہی ہے کہ ہاں ان میں یہ سسٹم ہے۔ اب مجھے بتائیے، ایک شخص کوئی کام کر رہا ہے، چور کو اگر تم چور کہو گے تو کیا چور یہ کہے گا تو نے میری انسلٹ کر دی ہے چور کہہ کر؟ تم دو جوتے مارو گے اس کے منہ پہ کہ تو چور ہے اس لیے تجھے چور کہا گیا ہے، کیونکہ تو چور ہے، تجھے برا کیوں لگ رہا ہے؟ جب تو ہے تو قبول کر اس چیز کو۔ تو یہی بات وہاں پر بھی ہے کہ آریوں کی وہ عورتیں جو اپنے مرد سے اولاد پیدا نہیں کر سکتی، ان کے توسط سے اولاد پیدا نہیں کر سکتی، ان کے تعلق سے حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے بات کہی ہے کہ وہ یہ فیل کرتے ہیں۔ اب آپ مجھے بتائیے کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں؟ اگر نہیں کرتے ہیں تو پھر میں ریفرنس دے سکتا ہوں آپ کو، اور اگر کرتے ہیں تو پھر اس میں برا ماننے والی کیا بات ہے؟